अस्सलाम वालेकुम। कैसी है जनाब मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब बिल्कुल खैर खैरियत से होंगे, खुश व खुरम होंगे। और रब ताला से ये दुआ है कि जो मेरी ये छोटी सी कोशिश है कि मैं आपको मोटिवेट कर सकूँ और आपको रब ताला से जोड़ सकूँ दुरूद शरीफ और इस्तग़फ़ार के ज़रिए से। अल्लाह सुब्हाना ताला मेरी इस कोशिश को कामयाब करे। अच्छा, बहुत सारे लोग जो हैं वो ये पूछते हैं कि उनकी लाइफ में जो है ना वो मिरेकल्स नहीं हो रहे। तो क्या मिरेकल्स होने के लिए कंसिस्टेंसी और आपका यकीन होना बहुत ही इम्पॉर्टेंट फैक्टर्स हैं। और ये एक ऐसी चीज़ है कि ये दो बेसिक्स हैं, इसके बगैर जो है ना वो आपकी दुआ आगे नहीं बढ़ेगी। अगर जो आप मुझसे चाहते हैं अपनी ज़िंदगी में, तो आपको जो है ना वो अल्लाह सुब्हाना ताला के ऊपर मुकम्मल यकीन रखना होगा, जिसको कहते हैं ना ब्लाइंड फेथ। आपने अपने सब वसवसों को छोड़ के सिर्फ अल्लाह सुब्हाना ताला के ऊपर यकीन के साथ तवक्ल कर लेना है, उसके ऊपर छोड़ देना है। और फिर रब ताला जो है ना वहाँ से आपके लिए रास्ते खोलेगा रहनुमाई के, आपकी यह भी मदद करेगा। लेकिन फ़र्स्ट स्टेप आपको ख़ुद लेना है। आपने अपनी ज़िंदगी को जो है ना वो रब की रज़ा में ढाल देना है। और जब आप रब ताला के आगे झुक जाएंगे, जब आप अपनी बातें सिर्फ़ अल्लाह सुब्हाना ताला को कहना शुरू करेंगे, जब ऐसा होगा कि रब ताला के हर हुक्म के लिए जो है ना वो आप बिल्कुल भाग भाग के जाएंगे कि उसको करना है। नमाज़ पढ़नी है, दुरूद शरीफ पढ़ना है, रब ताला पे यकीन रखना है। फिर आपकी टूटी फूटी कोशिश हो या बहुत ही ज़बरदस्त कोशिश हो, बस रब ताला को यही देखना है। और फिर वहीं से वो पॉइंट होगा जहाँ से कि मुआज़े की शुरुआत हो जाएगी। और फिर रब ताला का करम है कि जितना बरस जाए और फिर उतना ही बड़ा मुआज़ा जो है वो अपनी ज़िंदगी में देख लेंगे इंशाल्लाह। आज जो है वो एक भाई ने अपनी ज़िंदगी का एक ज़बरदस्त एक्सपीरियंस शेयर किया है। वो कहते हैं कि मैं एक बहुत कामयाब एक्सपीरियंस, या उसको आप कह सकते हैं कि मैं अपनी ज़िंदगी के एक ज़बरदस्त मिरेकल जो है ना वो आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। मैं जो हूँ वो अपने मुल्क से फ़ॉरेन कंट्री में आया जॉब करने के लिए। और कहते हैं कि यहाँ पर ना तो इनको कोई जानने वाला था, ना इनको रहने की कोई जगह थी। कहते हैं जब मैं आया तो बिल्कुल हर चीज़ एक नई थी और फ्रॉम द स्क्रैच जो है मुझे अपनी ज़िंदगी को स्टार्ट करना था। अब हर चीज़ को स्टार्ट करने के लिए सबसे पहली चीज़ थी टू स्टार्ट विद जॉब। कहते हैं जॉब ढूंढने की बहुत कोशिश की, लेकिन ऐसा था कि जॉब मिल के ही नहीं दे रही थी। आहिस्ता आहिस्ता जो इनिशियल यहाँ पर सेटलमेंट थी, घर वर और दूसरी चीज़ें, वो तो सेटल हो गई। लेकिन 2 महीने हो गए, लेकिन जॉब ऐसी थी कि मिल के ही नहीं दे रही थी। और जॉब की तरफ से जो है वो इतनी परेशानी होना शुरू हो गई कि आहिस्ता आहिस्ता जो है ना मैंने मायूस होना शुरू कर दिया। कोई रास्ता मुझे नज़र ही नहीं आता था। इसी परेशानी और मायूसी में जब मुझे कुछ सुझाई नहीं दे रहा था, तो मुझे ख़्याल आया कि क्यों ना मैं 1.25 लाख दुरूद शरीफ जो है ना वो पढ़ना शुरू कर दूँ। कहते हैं बस फिर ये ख़्याल आना था। और जब आप बहुत परेशान हो और कोई चीज़ आपको उम्मीद देती हो, तो ये दुरूद शरीफ का सोचते के साथ ही जो है ना मैंने नियत कर ली और अपने कामों को जहन में कर लिया कि किन किन कामों की जो है ना वो नियत मैंने कर ली है। और और वो सब कामों की नियत जो है वो जहन में रख के मैंने 1.25 लाख दुरूद शरीफ जो है वो पढ़ना शुरू कर दिया कि अल्लाह सुब्हाना ताला जो है मेरे ये सारे काम कर दें। कहते हैं कि मैंने दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू किया, और चूँकि मेरी बहुत ज़रूरत थी, तो बहुत खुशी व खुशू के साथ रोज़ाना जो है कोशिश होती थी कि मैं काफ़ी ज़्यादा तादाद में जो है ना वो पढ़ लूँ। मेरा डेली का एक टारगेट होता था और कोशिश होती थी कि मैं वो टारगेट तो ज़रूर पढूँ ही पढूँ, उसके अलावा कुछ ज़्यादा हो जाए तो वो भी चलता था। वो भी कोशिश होती थी कि जितना ज़्यादा पढ़ लूँ। मैंने अपने इस टारगेट की कंप्लीशन के लिए जो है ना ख़ुद को 1 महीना दिया था। और मैंने सोच लिया था कि मैंने ये 1.25 लाख जो है ना ये 1 महीने में ख़त्म कर लेना है। जब मैंने पढ़ना शुरू किया तो ऐसा हुआ कि मेरी ज़िंदगी के मामलात में जो है ना वो तब्दीली आने लगी। मेरे मामलात में जो है ना वो बेहतरी आने लगी। मेरी रूहानी ज़िंदगी में भी जो है वो फ़र्क आने लगा। और फिर तो ऐसा हुआ कि शुरू में वो चेंजेस मैं सिर्फ फ़ील कर रहा था, आहिस्ता आहिस्ता जो है ना वो मुझे चेंजेस जो हैं वो बहुत ड्रास्टिकली फ़ील भी होना शुरू हो गए। और एक ड्रास्टिक सा चेंज जो है मेरी ज़िंदगी में आना शुरू हो गया हर चीज़ के अंदर। चाहे वो मेरे रूहानी मामलात थे, या चाहे वो मेरी ज़िंदगी के दूसरे कामों के अंदर जो है चेंजेस थे, वो सब नज़र आना शुरू हो गए। फिर दुरूद शरीफ से मुझे इतना सुकून मिलना शुरू हुआ कि जैसे जैसे मेरे दुरूद शरीफ की तादाद बढ़ती चली गई, मेरी इबादत का ग्राफ जो था वो तो बुलंद होता गया, और जो मेरी टेंशन का ग्राफ था वो कम होता चला गया।
یعنی میرے ذکر نے جو ہے وہ میری فکر کو ریپلیس کرنا شروع کر دیا. میری ٹینشنز جو تھیں وہ ریپلیس ہوتی گئیں. جو درود شریف پڑھنے والا سکون تھا نا، اس سے سب سے پہلے تو جو جاب کے نہ ملنے کی جو ٹینشن تھی نا مجھے، وہ تو ایسے غائب ہو گئی کہ جیسے مجھے کبھی جاب کی ضرورت ہی نہیں تھی. اور دل میں ایک ایسا یقین سا پیدا ہو گیا کہ مجھے جاب ملے گی انشاءاللہ. اور پھر ایسا تھا کہ میرے اندر سے وہ کیوں، کیسے، کب، ایسا کوئی سوال نہیں اٹھتا تھا. بس یقین جو تھا نا، اس کا ایک اتنا زبردست جو ہے وہ پیٹرن سیٹ ہو چکا تھا کہ بس پتہ تھا کہ انشاءاللہ بس میں پڑھتا جاؤں گا، اور بس میرے لیے کام جو ہے نا وہ بیسٹ ہونا ہی ہونا ہے. میرا سارا فوکس جو تھا نا وہ درود شریف پڑھنے پہ تھا. اور میں دیکھ رہا تھا کہ خیر کے پہلو جو ہے نا وہ ڈیفرنٹ میری زندگی میں محسوس کرنا شروع ہو چکا تھا. تقریباً 12 سے 15 دن کے اندر جو ہے نا وہ ایسا ہوا کہ مجھے جاب کی آفرز آنا شروع ہو گئیں. اور پھر ایسا ہوا کہ اب ایک نئی جو ہے وہ فکر شروع ہو گئی کہ جاب کی ماشاءاللہ سے اتنی اچھی اور زبردست قسم کی آفرز آنا شروع ہو گئیں کہ سمجھ نہیں آتی تھی کہ میں کون سی جاب کروں اور کون سی جو ہے نا وہ چھوڑ دوں. اور پھر الحمدللہ میں کیا کہوں، سبحان اللہ کہ ایک اتنی اچھی اور زبردست آفر آئی کہ جس کے اندر نہ تو میرے پاس کوئی ریفرنسز تھے، نہ ہی میرے پاس بیک گراؤنڈ چیکس کے لیے کوئی ڈیٹیلز تھیں. لیکن جاب جو تھی ان ساری ریکوائرمنٹس کو سائیڈ میں چھوڑ کے، باوجود اس کے کہ میرے پاس یہ کچھ نہیں تھا، میری جاب پھر بھی فائنل ہو گئی اور نہایت ہی آرام سے مجھے یہ جاب مل گئی. الحمدللہ اب ایک میں بہت ہی زبردست قسم کی یہ جاب کر بھی رہا ہوں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے میرے لیے سارے ارینجمنٹس اتنے زبردست کیے ہیں جو کہ میری سوچ سے بھی بڑھ کر ہیں. آپ میں سے جو بھی لوگ اپنی زندگی میں کسی بھی پریشانی یا کسی بھی آزمائش سے گزر رہے ہیں، میں ان سب سے یہ کہوں گا کہ برائے مہربانی آپ لوگ بھی جو ہے وہ 1.25 درود شریف پڑھنے کا ارادہ کر لیں، اور خود کو اور اپنے معاملات کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اوپر چھوڑ دیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اوپر مکمل توکل کرتے ہوئے درود شریف پڑھیں، اور اپنی دعا میں اور اپنے یقین میں جو ہے وہ بہت بہتری لانے کی کوشش کریں. جتنا آپ اپنی دعا کے اوپر فوکس کرتے چلے جائیں گے، جتنا آپ اپنے درود شریف کی تعداد کو بڑھاتے چلے جائیں گے، انشاءاللہ تعالیٰ رب تعالیٰ کی اتنی ہی کرم نوازیاں جو ہیں اور اس کی بارشیں خود بخود آپ کے اوپر آنا شروع ہو جائیں گی. ممکن اور ناممکن یہ سب تو ہماری سوچ میں ہوتا ہے. یہ سب تو جو ہے وہ ہم نے اپنے لیے ایک لمیٹیشن کریٹ کی ہوئی ہوتی ہے، ورنہ ہمارا رب تو دینے والا ہے. وہ کہاں سے اسباب بنائے گا، وہ کہاں سے عطا کرے گا، یہ تو اس کو پتہ ہے. بس ہمارا کام تو یہ ہے کہ ہم قبولیت کا یقین رکھیں اور دعا کو خوب شدت سے کریں. بہت سے لوگوں کا یہ خیال ہوتا ہے کہ درود شریف جب پڑھیں تو اس کو گن کے نہیں پڑھنا چاہیے. تو میں ان سارے لوگوں کو یہ کہنا چاہوں گا کہ جب آپ درود شریف کو گن کر پڑھتے ہیں تو آپ نے ڈیلی خود کو جو ہے نا وہ ایک ٹارگٹ دے دیا ہوتا ہے کہ آپ نے اتنا پڑھنا ہے. پھر یہ کہ اگر اس میں کمی بیشی ہوگی تو پھر آپ اس کو جو ہے نا ایویلویٹ کریں گے اور آپ اپنے درود شریف کے ذکر کو بڑھا دیں گے. لیکن جب آپ گن کر نہیں پڑھتے تو پھر آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ آپ کے ذکر میں کمی ہو گئی ہے یا زیادتی ہوئی ہے. لیکن جب آپ ایک ٹارگٹ دے کے اور ٹارگٹ کے حساب سے پڑھیں گے تو جب آپ کا ذکر بڑھ جائے گا تو بھی آپ کو پتہ ہوگا کہ اچھا آپ ذکر جو ہے نا آپ کا بڑھ گیا ہے، اور پھر آپ کا ٹارگٹ جو ہے وہ آہستہ آہستہ بڑھتا چلا جائے گا. اور آپ کے درود شریف میں جو ہے وہ کتنی جو ہے وہ کمی آئی ہے، کتنی زیادتی آئی ہے، آپ اس کو جو ہے وہ بہت اچھے سے ایویلویٹ کر سکتے ہیں. اور جب بھی کمی آئے گی تو آپ اس کو بڑھا سکیں گے، اور جب زیادتی آئے گی تو پھر آپ اس کو مینٹین کر پائیں گے. میری آپ سب سے گزارش ہے کہ میں نے آپ کے ساتھ اپنی میریکل سٹوری شیئر کی ہے. آپ بھی اپنا جو ہے وہ جرنی سٹارٹ کریں درود شریف کا. 1.25 درود شریف پڑھنا جو ہے وہ شروع کر دیں، اور جب آپ اپنے لیے دعا کریں تو آپ نے مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے. میں رب تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ رب تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے اور آپ کی زندگی میں بھی درود شریف سے جو ہے وہ میریکلز ہو جائیں انشاءاللہ. آپ میں سے کوئی بھی جو ہے وہ اپنی میریکل سٹوری شیئر کرنا چاہے تو آپ انسٹا کے اوپر جو ہے مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. انسٹا کا لنک جو ہے وہ آپ کی اسکرین پہ ابھی شو ہو رہا ہوگا. خوب یقین کے ساتھ خوب درود شریف پڑھیں، اپنا بہت خیال رکھیں، اور ملتے ہیں انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.